बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। किताब कश्फुल यकीन में अबू सईद हिदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक दिन हम जनाब रसूल खुदा के साथ मदीना से बाहर खजूरों के एक बाग में बैठे थे कि हमारे सामने अचानक एक बहुत बड़ा गुबार नमूदार हो गया। देखते ही देखते वो गुबार इतना बड़ा हो गया कि हमारे लिए इधर उधर देखना नामुमकिन हो गया। फिर वो गुबार आहिस्ता आहिस्ता हमारी तरफ बढ़ने लगा। हम डर के मारे थर थर कांपने लगे। अलबत्ता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत इत्मीनान से तशरीफ फरमा रहे। कुछ देर बाद वो गुबार हुजूर के सामने आके रुक गया। उस गुबार से आवाज आई, अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, मैं अपनी कौम की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मैं और मेरी कौम इस वक्त सख्त तरीन मुश्किल में गिरफ्तार हैं। हम आपसे पनाह मांगने आए हैं। आप हमें पनाह दें, क्योंकि या रसूल अल्लाह, आपके सिवा ना कोई पनाह देने वाला है और ना कोई फरियाद सुनने वाला है। आपने फरमाया, तुम कौन हो, तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारा ताल्लुक किस कौम से है? गुबार के अंदर से आवाज आई, मैं एक जिन हूँ, मेरा नाम अरफ्ता बिन सौवान है, मेरा ताल्लुक जिन्नों के एक कबीले बनी मोतान से है। आपने फरमाया, गुबार के पर्दे से निकलकर हमारे सामने आ। आपके हुक्म पर अरफ्ता जिन जो ही गुबार से बाहर आया और हमने उसकी शक्ल देखी तो डर के मारे हमारा बुरा हाल हो गया। उसके तमाम जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे, बड़ा सा सर था, बड़ी डरौनी आंखें और मुंह में दरिंदों जैसे लंबे लंबे दांत थे। उसकी आवाज की घन गरज से सीने के अंदर दिल सहमे जाते थे। रसूल अल्लाह ने फरमाया कि तुम किस मुसीबत में गिरफ्तार हो? अरफ्ता ने जवाब दिया, या नबी अल्लाह, आपके ऐलान नबूवत से पहले मेरी सारी कौम गैर मुस्लिम थी। जब आपने ऐलान नबूवत किया, हम में से बहुत से जिन्नों ने आपकी नबूवत को तस्लीम किया और आपके नाम का कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। लेकिन बहुत से अफराद ने आपका कलमा नहीं पढ़ा। वो तादाद में हमसे ज्यादा हैं। अब हमारी मुखालफत अदावत की हद तक पहुंच गई है। उन्होंने हमारा पानी रोक दिया है, जगह जगह हमारे सामने रुकावटें खड़ी कर दी हैं, हमारा जीना दूभर कर दिया है। हुजूर ने फरमाया, तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो? उसने अर्ज किया, या नबी अल्लाह, हम चाहते हैं कि आप अपने किसी नुमाइंदी को हमारे साथ भेजें। वो किताब व सुन्नत और आपके अहकामात के मुताबिक हमारे दरमियान फैसला कर दे। आपने फरमाया, तू खुद बता रहा है कि हमारे बागियों की तादाद ज्यादा है और तुम और तुम्हारे हमायती बागियों के मुकाबले में कमजोर हैं। फिर क्या जमानत है कि मैं जिसे तुम्हारे साथ भेजूं, तुम इससे सही व सालम वापस ला सकोगे या नहीं? उसने अर्ज किया, किबला, जहाँ किसी इलाही गिरफ्त का ताल्लुक है तो उसकी मैं जमानत नहीं दे सकता। ये भी हो सकता है कि मैं खुद उस आफत की नजर हो जाऊं या आपका भेजा हुआ उस आफत की नजर हो जाए। लेकिन जहाँ तक हमारी बरादरी का ताल्लुक है तो मैं हर वो अहद करने को तैयार हूँ जिस पर आप मुतमईन हो। मैं इंशाअल्लाह आपके नुमाइंदे को सही व सालम आपको वापस पहुंचाऊंगा। रसूल अल्लाह ने अपने सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अन्हुम से दरियाफ्त किया कि तुम में से कौन है जो मेरा नुमाइंदा बनकर अरफ्ता के साथ जाएगा और इसकी कौम को मेरा पैगाम देगा और उनके दरमियान किताब खुदा के मुताबिक फैसला करके आएगा। कुछ बहादुर अपनी जगह से उठे और पूछा, या रसूल अल्लाह, जाना कहाँ है? अरफ्ता जिन ने बताया कि यहाँ से 3 कोस तो जमीन के ऊपर पैदल सफर करना है। इसके बाद बाकी का सफर जेरे जमीन तय करना पड़ेगा। उन्होंने पूछा, जेरे जमीन का सफर कैसे तय किया जा सकेगा? अरफ्ता ने जवाब दिया, ये मेरा काम है, मैं आपको ले जाऊंगा। उन्होंने अर्ज किया, जिस कौम की जबान हम नहीं समझते और वो कौम हमारी जबान नहीं समझती, हम उनमें फैसला कैसे कर सकेंगे?
اور جنوں جیسی باغی، سرکش اور نظر نہ آنے والی قوم کے ساتھ کیسے جنگ کر سکیں گے؟ لگتا ہے یہ کام ہمارے اختیار سے باہر ہے، آپ کسی اور کو بھیج دیں۔ آپ نے حضرت علی سے فرمایا کہ تم جاؤ۔ حضرت علی نے قبول کیا اور عرفتہ کے ساتھ جانے پر آمادہ ہو گئے۔ آپ نے تلوار اٹھائی اور عرفتہ سے چلنے کو کہا۔ حضور نے مجھے اور سلمان فارسی کو بھی کچھ فاصلہ تک ساتھ جانے کو کہا۔ یہاں تک ہم ان کے ساتھ چلتے گئے، یہاں تک کہ حضرت علی نے ہم دونوں سے کہا کہ اللہ تمہاری کوشش قبول فرمائے، اب تم واپس چلے جاؤ۔ ہم وہیں رک گئے۔ ہمیں یک بار ایسا لگا جیسے زمین میں شگاف آ گیا۔ حضرت علی اور عرفتہ اس شگاف میں گم ہو گئے۔ زمین اوپر سے پہلے کی طرح برابر ہو گئی۔ صبح ہوئی تو رسول اللہ نے نماز پڑھائی اور بیرون مدینہ آ کر ایک اونچی جگہ بیٹھ کر حضرت علی کا انتظار کرنے لگے۔ تمام صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے۔ دن کافی چڑھ گیا لیکن حضرت علی واپس نہ آئے۔ منافقین بار بار کہتے تھے اب علی گیا، اب واپس نہیں آتا۔ کچھ کہتے تھے چلو اچھا ہوا، اللہ عرفتہ کا بھلا کرے جس کی وجہ سے علی سے جان چھوٹی۔ اب نماز ظہر کا وقت ہو گیا۔ آپ مسجد میں آئے، نماز پڑھائی اور پھر واپس جا کر اسی جگہ بیٹھ گئے حتیٰ کہ عصر کا وقت ہو گیا۔ آپ پھر مسجد میں تشریف لائے اور نماز عصر پڑھا کر واپس اسی جگہ جا کر بیٹھ گئے۔ منافقین کے تبصرے سن کر حضور بھی پریشان ہو گئے۔ جب سورج غروب ہونے کے قریب ہوا تو یکا یک اس جگہ جہاں ہم بیٹھے ہوئے تھے وہیں سے زمین پھٹی اور حضرت علی باہر آئے۔ آپ کے ہاتھ میں تلوار تھی جس سے خون ٹپک رہا تھا۔ حضور اٹھے، علی کو گلے لگایا، پیشانی کا بوسہ لیا اور فرمایا اے علی بہت انتظار کروایا۔ حضرت علی نے عرض کیا آپ نے سنا تو تھا کہ ان کی تعداد زیادہ ہے۔ میں نے ان کے سامنے 3 باتیں پیش کی، ان میں سے کوئی ایک چن لو اور امن سے رہو۔ میں نے کہا اسلام قبول کر لو، انہوں نے انکار کر دیا۔ میں نے کہا جزیہ قبول کر لو، انہوں نے انکار کر دیا۔ میں نے کہا عرفتہ سے صلح کر لو اور پانی وغیرہ سے کچھ حصہ اس سے بھی دے دو، انہوں نے اس کا بھی انکار کر دیا۔ اب میرے پاس جنگ کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، چنانچہ میں نے تلوار کو بے نیام کیا اور جنگ کرنے لگا۔ بالآخر ان کے 70,000 افراد قتل ہوئے تو تب کہیں جا کر انہوں نے شکست تسلیم کی۔ ابھی ان سے فارغ ہو کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ اب ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے، سب نے عرفتہ کو اپنا سردار تسلیم کر لیا ہے۔ عرفتہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، خدا ہماری طرف سے آپ کو اور علی کو جزائے خیر دے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔